अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल सईद खान। प्रोग्राम सीखो सिखाओ के साथ हाजिर खिदमत। आपके साथ हमारा साथ रहता है 3 से 4 का, और हम करते हैं गुफ्तगू आप लोगों के साथ भी, और बातें भी होती हैं। और प्रोग्राम सीखो सिखाओ से वो तमाम चीज़ें, इस वक्त हम लाइव होते हैं, साथ साथ फेसबुक पर भी। फेसबुक भी हमारा जारी रहता है इस दौरान, और आप लोग हमें फेसबुक पर भी देख रहे होते हैं। तो फेसबुक पर भी आ जाइएगा, आप में से कोई अगर आना चाहे और देखना चाहे तो हमारा प्रोग्राम इस वक्त लाइव जा चुका है, तो हम उसको भी ऑन कर लेते हैं, हम अपने सामने भी रख लेते हैं। ट्रैफिक अपडेट्स होती रहेंगी, कुछ बातें आज के मौजू के एतबार से, आज के मेहमान की हवाले से। रब रहीम रब करीम का नाम लिए बगैर हम अगर प्रोग्राम शुरू करें तो हमारे प्रोग्राम में बरकत रहती नहीं, ना हमारे ज़बान में ना हमारे कौल में तासीर भी नहीं रहती। हम कोशिश करते हैं कि पहले उस रब को पुकारें और उस रब से एक हम दरख्वास्त करें कि यह रब हमारी आवाज़ में, हमारी अल्फाज में इतनी तासीर पैदा कर देना कि हमारे सुनने वाले उस बात को समझ सकें, या हम आज की कोई काम की बात यहाँ से सिखाकर बताकर यहाँ से जा सकें। आज का दिन, आज का कारामद दिन हो जाए, और रब हमारी रहनुमाई फरमाए, हमें हिदायत अता फरमाए कि अगर कोई यहाँ पर जो ट्रैफिक की जो हालात हैं या जो हमारी कैफियत है, आज भी इस वक्त भी मैं आ रहा था तो एमेजनर रोड पर कुछ पानी निकला हुआ, वहाँ पर सीवरेज पानी था, पानी निकल आने की वजह से तो डेफिनेटली कुछ थोड़ा सा ट्रैफिक मुतासर होता है। हमें एहतियात बस करनी होती है, बहुत एहतियात से वहाँ से सफ़र करें। और एमेजनर रोड को पर कोई किसी किस्म की भी बाइक वालों से मैं कहूँगा करतब ना दिखाया करें, क्योंकि बहुत ही मुश्किल ट्रैफिक है, ये आसान नहीं है यहाँ पर। इवन ये कि ये आप गलियों में जब दौड़ाते हैं 40-50 की रफ्तार से, ये भी इंतहाई नामाकूल रफ्तार है। कतन कोई इतना सेंस होना चाहिए हमें कि गलियों में, छोटी जगहों में हम कतन किसी भी सूरत में कोई रफ्तार ना दिखाएं। अपनी रफ्तार आपको हाईवे पर, और वो भी एक 70 सीसी मोटरसाइकिल की आखिरी रफ्तार, हद रफ्तार जो है 50 है। 50 के बाद वो कंट्रोल में नहीं रहती, लेकिन हम समझते हैं कि ये 60-70 की रफ्तार के लिए बनाई गई है। कतन गलत है, ये तासुर गलत है, ये तसव्वुर ही गलत है। अगर इस तसव्वुर पर आप बाइक चला रहे हैं तो समझ लीजिए आप ख़तरात से खेल रहे हैं। मुसलसल आप ख़तरों से खेलते हैं, और आने वाले दिनों में आप लोगों के लिए एक मुश्किल आ जाती है कि वो कोई हड्डी टूट जाए। अभी मेरे एक पड़ोसी जो है, उनके साथ मोटरसाइकिल का हादसा हुआ और उनकी टांग की हड्डी टूट कर, गोश्त फाड़ कर बाहर आ गई, और 2 साल वो बेचारे बिस्तर पर भी रहे। बड़ी मुश्किल से वो चलने काबिल हुए, लेकिन इतनी दवाएं और इतने इलाज मुआवजे के बाद उनका जिगर बैठ गया, उनका दिल बैठ गया, आखिरकार उनकी डेथ हो गई। यानी बाज़ औक़ात ये नहीं होता कि कोई ज़रूरी नहीं है कि वो आप फौरी तौर पर किसी की डेथ हो जाए या कोई ऐसा नुकसान हो जाए। बहुत सौ को बहुत देर में बड़ा नुकसान होता है घर वालों के लिए। मैं बाइक वालों को यही नसीहत करता हूँ, खुदारा मोड़ पर से निकलते वक्त, आज सुबह भी मैंने एक मोड़ पर निकलते वक्त एक शख्स को गिरते गिरते बाल देखा। वो तकरीबन 55-60 की स्पीड से उसने मोड़ मुड़ा, और मोड़ भी उस पर जो सर्विस रोड पर आ रहा है। तो ऐसा मोड़ काटने के लिए आप 10-12 की स्पीड, इससे ज़्यादा मत कीजिए। बाइक के पतले व्हील है, एकदम 1 सेकंड में निकलेंगे। जो मोहल्लों की गलियों की सड़कें होती है उनमें रेत होती है, और रेत जो है वो एक तरह से ऐसे काम करती है जैसे कैरम बोर्ड पर जो गोट स्लिप होती हुई जाती है, तो आपको पता भी नहीं चलता। और आमतौर पर पैरी बूंदाबांदी पे भी लोग एहतियात नहीं करते। ये भी बड़ा एक मसला है कि हम पैरी बूंदाबांदी होती है और बड़े दौड़ते चले जाते हैं, और ब्रेक भी बड़े मज़े से लगा देते हैं, तो ये एक बड़ा मसला होता है। बात आती है टॉपिक की जानिब। ये भी हमें एक समाजी खिदमत के तौर पर हमारा एक चैनल चलता है, तो आज बात हो रही है सोशल वर्क के बारे में। चाहे उसमें हमारी तालीम का यानी दर्स व तदरीस हो, वो भी एक समाजी खिदमत है, समाज की खिदमत है। डॉक्टर जो है वो समाज की खिदमत कर रहा है। यहाँ से ब्रॉडकास्टिंग में हमारे पास जो प्रोग्राम हम पेश करते हैं वो भी एक तरह की समाजी खिदमत होती है। ट्रैफिक की रहनुमाई एक समाजी खिदमत है, हम वो भी कर रहे हैं। तो ये समाजी खिदमत, पहले तो आपके जहन में मैं क्लियर कर दूँ कि हम आम तौर जो इंसानों की आबादी होती है या इंसानी माशरा होता है, उसके लिए बेहतरी के लिए ये हमारा जो एक ऐसा मैदान है जो सिर्फ़ और सिर्फ आपके और माशरे की बेहतरी के लिए वक्फ है। ये तयशुदा है कि इसका मकसद जो है
وہ آپ کو یا سمجھ لیں کہ آپ کی ایک فرد کے لیے، ایک خاندان کے لیے، کمیونٹی کے لیے کو مسائل سے نکالتا ہے، اور انہیں سہارا دینا، ان کی بہتر زندگی گزارنے کے مواقع فراہم کرنا اس کا بنیادی نصب العین ہے. لیکن سوشل ورک کا مقصد اپنے لیے جینا نہیں ہے. عام طور پر ایک نیا آ گیا ہے سوشل ورک کے حوالے سے کہ سماجی خدمت میری یعنی میں کچھ پیسے کما لوں. یہ بہت غلط تصور ہے. آپ سماجی خدمت کو اس طرح سے لیجئے کہ اس میں آپ دوسروں کے لیے جینا ہے. دوسروں کے لیے جینے والا جو ہے وہی امر ہوتا ہے، اور اس کا کردار اور اس کی شخصیت بہت دیر تک یاد رکھی جاتی ہے. عبدالستار ایدھی آپ دیکھتے ہیں، کمال شخصیت، انہوں نے ایک نام کمایا، پورا گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ان کا نام لکھا گیا. اتنا بڑا فلاحی ادارہ، اتنا بڑا ایمبولینس کا فلیٹ بنا دیا کہ دنیا میں کسی نے نہ بنایا ہو. تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ، اور اس شخص سے کوئی اپنے لیے نہیں، موٹا جھوٹا پہننا، بہت کچھ، بہت سادہ سا کھانا، جو کھانا سب لوگوں کے لیے بنتا وہی کھانا وہ کھا لیتے. تو میں ایک مثال آج میں نے دی کہ ہم اپنی معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے عملی طور پر کیا کرتے ہیں، یہ اصل کام ہے. اپنے لیے کیا کچھ کرنا. اب اس کے اندر دو باتیں آتی ہیں. ہم اس میں دو باتوں کو ہم سمجھنا چاہتے ہیں. آج ہم پروگرام کا مطمئن نظر رکھا ہے کہ سوشل ورک یعنی سماجی کام کیوں، انسان کی خدمت کیوں ہم نے کرنی ہے، کس حوالے سے کرنی ہے. تو مختصر یہ انہی باتوں کو کرتے ہوئے آج ہم نے، اور کیسے کی جائے. عام طور پر ہمارے پاس یہ سوال ابھی آئیں گے، اسی لیے میں نے پہلے ہی آج جو ہے نا اینگل یہ طے کر لیا. اور آج میرے ساتھ ایک مہمان ہے، اور جو سماجی خدمت کے حوالے سے ان کی اپنی زندگی گزر رہی ہے اور وہ کام کر رہی ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہم ان کے حوالے سے کہ کیسے یہ لوگ سب کیسے کام انجام دیتے ہیں، انہوں نے کیوں یہ چنا، اور یہ کیسے، اور اس کو کیسے کیا جاتا ہے، اور وہ کیسے انجام دے رہی ہیں. بات چلاتے چلاتے ہاں، یہ آج کا پروگرام ترغیبی یعنی موٹیویشنل پروگرام ہے. مجھے اور آپ کو ترغیب ملے کہ میں بھی تیار ہو جاؤں، میں اپنے گاؤں قریہ محلہ اپنے علاقوں کو سجانا، بنانا، سنوارنا شروع کر دوں. تو اس آج امداد باہمی کے حوالے سے بات کرنے کے لیے میں نے دعوت دی ہے سمیرہ ارشاد صاحب کو. السلام علیکم جی، خوش آمدید. تو سلسلہ ہمارا گفتگو کا، میں چاہتا ہوں تھوڑا سا ایک تعارف اپنا پیش کر دیں کہ آپ سماجی خدمت سے منسلک ہیں. تو میں چاہ رہا ہوں کہ وہ ذرا سا آپ پہلے بتا دیں ہمارے سامعین اور ناظرین. جی ہماری دراصل جی، میں تو بالکل ہاؤس وائف رہی ہوں ہمیشہ سے. یہ تو کمال ہے کہ ہاؤس وائف جو ہے وہ انوالو رہیں. جی، ہاں اور میں نے کبھی کوئی ایسا کام نہیں کیا، لیکن پچھلے 4 سال سے میں ایز اے سوشل ورکر کام کر رہی ہوں. اور یہ تو میرے ساتھ تو خیر ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا تھا، اور اس حادثے کے بعد سے تو میں نے شروع کر دیا. آپ نے کہا کہ اب کام ہونا چاہیے. اب کام ہونا چاہیے. مجھے لگا کہ مطلب زندگی انسان کی بہت مختصر ہے. اب جب زندگی کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے تو پھر ہمیں لازمی کچھ نہ کچھ کر کے جانا چاہیے. انسان آیا انسان کے کب، یعنی یہ کیا کہتے ہیں، ایک دوسرے کی درد کی دوا ہے انسان. مطلب اس حادثے نے مجھے یہ بتایا کہ کوئی بھی انسان چلتا پھرتا کبھی بھی جا سکتا ہے. ہاں، اور جب کوئی مطلب ہمارا، یہ ہم دیکھتے ہیں ہر روز اپنے ارد گرد، مطلب ہمارے پاس کوئی ٹارگیٹ ہی نہیں ہے کہ ہمیں اتنے سال جینا ہے. کبھی بھی جا سکتے ہیں. تو کیوں نہ کچھ کر کے جائے. بے شک، کیوں نہ انسانیت کی خدمت کی جائے اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے. جی. تو شروع تو انسان پہلے اپنے گھر، اپنا محلہ، اپنے ریلیٹیو سے ہی شروع کیا جاتا ہے. درست ہے. لیکن جب یہ ایک ایسا شوق ہے، ایسی محبت ہے، مجھے لگتا ہے کہ انسان بڑھتا جاتا ہے. لیکن ابھی یہ کانسیپٹ کچھ بن گیا ہے کہ جس سے کچھ کمایا جائے، تو یہ بہت ہی خراب بہت غلط تصور ہے. جی بالکل. اس لیے کہ ہمارے انبیاء علیہ السلام نے بھی یہ کام شروع کیا تھا، سماجی خدمت. ان کا تو اسٹارٹ یہی تھا کہ اللہ نے ان کو حکم دیا کہ سماج کی خدمت کرنی ہے، جا کے ان کی رہنمائی کرو. یہ رہنمائی بھی سماجی خدمت ہے. بالکل. تو ان کی رہنمائی کرنی ہے، ان کو اخلاق سکھانے ہیں، ان کو اسلام سکھانا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جینا سکھانا ہے. جی بالکل. تو شروع تو ہمارا اسلام سے ہی یہ سلسلہ ہے، جس کو کہ ہم سمجھ نہیں درست سکتے ہیں، نہ سمجھ رہے ہیں اس کی. بالکل. تو بس کوشش یہی ہوتی ہے میری بھی. میں نے 2020 میں میرے بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو اس کے بعد سے 21 سے میں نے کام شروع کیا، اور میں نے اس کے نام کو سوچا کہ اسی کے نام سے ایک آرگنائزیشن بنا دیتے ہیں. ماشاءاللہ. تو مجھے لگتا ہے کہ میں ساتھ ساتھ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. وہ نام زندہ ہے. نام زندہ ہے اس کا. اچھی بات یہ ہے.
अच्छी बात है। और मैं उसको लेकर बस ये चाहती हूँ कि जो भी मैं काम करती हूँ मुझे लगता है उसके लिए सदका जारिया बनता जा रहा है। मैं तो एक नेकी कमा ही रही हूँ लेकिन उसके हिस्से में भी आ रही हूँ। बहुत उम्दा, ये नहीं तय कर लिया कि ये उससे मंसूब है। जी जी। एक कॉल हम ले लेते लेकिन वो कॉल कट गई, खैर कोई बात नहीं, कॉल्स का सिलसिला तो जारी रहेगा जी। और हम जाते हैं उस एक काम कॉल ले ही लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद करार खान मुंतसिरुल मिजाज नागिन चौधरी। जनाब अली, क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र है भाई, समाजी काम तो आप भी कर रहे हो और ये हमारी जो बेटी आई है जी ये भी कर रही है। और खालिद ने अपनी मियाँ का जिक्र किया है ना, नहीं, बेटे का बेटे का। हाँ हाँ, तो वो कितनी उम्र में बेचारा गया था इनका बेटा? 29-30 एज। 29-30 बरस में वो बच्चा जो है अच्छा, इस जहान से, जाने फानी से रुखसत हुआ। तो खैर वो तो जी। बहरहाल इनके लिए जन्नत में हाँ। इंशाल्लाह बख्शिश का जरिया बनेगा, पुल बनेगा वहाँ पर। इंशाल्लाह और जो ये काम कर रही है अल्लाह ताला कबूल और मकबूल फरमाए। आमीन आमीन। 88.6 की सबसे बड़ी समाजी का बात तो ये है सोहेल भाई जी कि इनको बोलना नहीं आता था कुछ भी, हाँ हाँ हाँ, तो हम देख रहे हैं उनको बोलना आ गया। माशाल्लाह अच्छा बोल रहे हैं सब लोग, बहुत उम्दा बोलते हैं। अल्लाह ताला हमारे सुनने वाले बहुत अच्छा बोलते हैं, उसमें कोई शक नहीं। जी जी, हम इतने सारे लोग जुड़े हुए हैं आपस में, ये माशाल्लाह, आपकी मेहनत और 88.6 की कारकर्दगी की वजह से जुड़ेंगे। बाकायदा उनका एक आपस में एक बड़ा अच्छा एक ताल्लुक बन गया है, एक अच्छा ग्रुप बन गया है। जी हाँ, हमारी बनी हुई है, कोई वजीर आजम हमने किसी को बना, मैं खुद वजीर आजम हूँ और जी। दरवेश को वजीर इत्तेलात बनाया है हमने। जी। इस तरीके से हमारे बहुत ही बटे हुए अपने आपस में। बिल्कुल सही कहा आपने, दुरुस्त। और इसकी कामना जो आती है वो हमारी सबकी कदर है। जी जी इसी तरीके से हमारी ये वो चलती है जी। और आप लोगों का जिक्र होता रहता है। थैंक यू और आप इससे कुछ सीखे तो ठीक है, और सिर्फ आए मैं शायद करके चला जाए तो उससे कोई हासिल नहीं होना है। हाँ जी हाँ, मेरी आवाज जा रही है, सब बहन भाई को दर्जा बदर्जा सलाम और दुआएं। वालेकुम सलाम। आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू जनाब, अल्लाह हाफिज। तो करार साहब थे हमारे साथ, बड़े सुनने के और हमारे बड़े अच्छे सामे हैं। अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम, पाकिस्तान। नाजिम दरवेश, बिल्कुल मैं आवाज पहचान गया था। जी हाँ, सोहेल भाई, मैं मैडम को भी दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहूँगा और सलाम अर्ज करूँगा। मैम, छोटा मोटा सोशल वर्क तो हम लोग भी कर रहे होते हैं, माशाल्लाह। और जैसे ट्रैफिक के मसाइल चल रहे हैं तो उस पर भी मैं सोशल वर्क कर रहा हूँ माशाल्लाह। लेकिन मैं एक चीज को अभी जो है, जब तकरीबन 1.5-2 साल से एक चीज को देखा कि हम जो सोशल वर्क या बड़े बड़े जो इदारे बने हुए हैं, रिफाई इदारे, वो जो रोड रास्तों में जो खाना खिला रहे, मेरी नजर में गलत है। वो गलत अच्छा। है कि उसमें जराइम पेशा अपराध जो है वो आके जब बैठते हैं उनको पता है कि हमें कुछ मिले ना मिले, यहाँ तो मिल रहा है। हाँ, वो मतलब उसमें मगर नाजिम भैया बात सारी है कि अगर वहाँ 100 आदमी खाना खा रहे हैं तो उसमें से 3 अगर वो मुजरिमीन या जराइम पेशा अफराद ने खा लिया। वो सोहेल भाई, इसकी जगह पे ऐसा है जी कि सफेद पोश घराने तलाश किए जाए, उनके घरों तक पहुँचाया जाए, बजाय ये जो जराइम पेशा अपराध वहाँ बैठ के जो खा रहे हैं, जराइम और बढ़ रहे हैं। तो लिहाजा मेरी कोशिश यही है कि मैं मुख्तलिफ इदारों में जा रहा हूँ और बाकायदा उनसे रिक्वेस्ट ये कर रहा हूँ कि खुदारा ये खाने का सिस्टम जो है बंद किया जाए। आप लोग इसकी जगह पे सफेद गोश्त घराने तलाश करें, उन तलक वो चीज जाके पहुँचाए। वो सिर्फ बेवाएं ऐसी हैं जो वो इदारों तक नहीं पहुँच सकती, तो आप लोग तलाश करें दुरुस्त एक दूसरे के जरिए और वहाँ तक वो चीज जाके पहुँचाए। इतनी बेवाओं की बच्चियां जो घरों में बैठी हैं, कम से कम उनके अच्छे कोई रिश्ते तलाश करें, उनकी शादी करा के और अच्छा काम किया जाए। बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही। जज़ाकल्लाह। आपको मैं इस हवाले से एक आध मेरी भी राय है, मैं आपकी कॉल के फौरन बाद में बयान करूंगा, आप सुनिएगा जरूर। और वो बात आप आगे भी लेकर जाइएगा, वो बात आप आगे भी ले जाइएगा। ठीक है जी, थैंक यू। इंशाल्लाह। नाज़िम भैया, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। तो उन्होंने एक बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया कि खाना खिलाया जाता है सड़कों के किनारे,
لیکن میں یہ کہتا ہوں، ایک میرا چھوٹا سا نقطہ ہے، آپ اس سے شاید تائید کریں، کہ ان سب کو جو لوگ ضرورت مند ہیں، جو بے روزگار ہیں، چلیے بے روزگار ہیں، ان سب کو بہتر روزگار، اتنے پیسوں سے چھوٹے چھوٹے روزگار کھول لیے جائیں، ان کو کھانا وہیں فراہم کیا جائے، وہ روزگار پر آئیں، جو اس دن مزدوری کرے گا اس کو کھانا بھی دے دیں، اس کو مزدوری بھی دے دیں، کچھ پیسے بھی دے دیں، یعنی وہ کچھ کما کے بھی جائے اور اپنے گھر والوں کے لیے کھانا بھی لے جائے، تو یہ زیادہ میرے خیال میں مفید ہوگا، کیونکہ اس سے کچھ چیزیں جو ہے غلط اس میں ترغیب مل گئی اور اس کا ہم غلط استعمال کر گئے، حالانکہ فلاحی کام تھا. کیا کہتے ہیں؟ میں ان کی بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ واقعی کھانا فری کھانا نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا ہوتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لنگر چل جاتا وہاں پر. ایک بندہ آیا اور اس نے کہا کہ مجھے کھانا نہیں ہے یا جو مسئلہ ہے، تو انہوں نے کہا کلاڑی لے کر آؤ، جاؤ جو بھی ہے اس کو بیچ کے. یہ اتنی بڑی ایک ہمیں مثال نہیں ملتی. وہ چاہتے تو انہوں نے کبھی دسترخوان نہیں چلوائے، بالکل نہ صحابہ کرام نے چلوائے، بالکل کبھی کسی نے نہیں چلوائے. لیکن اس طرح ہوتا ہی ہے کہ جب فری کھانا مل رہا ہوتا ہے نا، تو میں خود چشم دید گواہ ہوں اس بات کی کہ ماسیاں گھروں میں کام کر رہی ہوتی ہیں، بیچاری عورتیں لگی ہوئی ہوتی ہیں کاموں پہ، اور مرد جو ہیں وہ نشہ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ جاتے ہیں اور ٹائم پہ جا کے کھانا کھاتے ہیں. وہ عورت بیچاری سارا دن محنت کرتی ہے، اپنے بچے گارڈ سیکورٹی گارڈز بہت محنت کرتے ہیں، بہت کم پیسوں میں کرتے ہیں. اس طرح چھوٹے چھوٹے جو جابس پر ہیں ان کے لیے کھانا الگ پہنچنا چاہیے ان کی جگہوں پر. ایک اور مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ ایشو ہونا، اس بات کا بھی ذکر ہونا چاہیے کہ ہم نے دیکھا ہے باہر ملکوں میں کیا ہوتا ہے کہ مطلب آپ کو پر آور کے حساب سے سیلری ملتی ہے. تو وہ سسٹم زیادہ میں سمجھتی ہوں بہتر ہے، زیادہ اچھا ہے. جس میں جتنی طاقت ہے، جتنی ہمت ہے، وہ اتنا کام کرے گا، 4 گھنٹے کا کر لے، 3 ضرورت گھنٹے کے کا پیسے لے گا، چلا جائے گا. وہ مجھے لگتا ہے وہ سسٹم زیادہ یہ جو اتنے بڑے بڑے دسترخوان چلانے سے بہتر ہے کہ ان پیسوں سے ہم کچھ چھوٹی انڈسٹریز اور چھوٹے کارخانے لگا لیں. اچھا، اس کی پروڈکٹ جب باہر جائے گی ڈیفینیٹلی تو وہ بھی ملک کو ضرور مبادلہ آئے گا، بہت منافع ہوں گے. ایک کال اور لیتے ہیں. السلام علیکم جی، کون اور کہاں سے؟ ہیلو، کال کٹ گئی ہے لیکن ہمیں ایک اور. السلام علیکم جی، کون اور کہاں سے؟ وعلیکم ناظم درویش گلبار کراچی دوبارہ سے. سہیل بھائی، آپ کی بات بالکل صحیح ہے، واضح ہے کہ یہ جتنے بھی رفاہی ادارے ان کو چاہیے کہ وہ بڑے بڑے کوئی کارخانے بنا دے اور ان کے وہاں کوئی وہ ہنر بھی سیکھتے رہے اور جس دن وہ کمائیں اور ان کے ساتھ ان کو کھانا بھی دیا جائے، پیسے بھی دیں، اور ان کو ایک اچھی مطلب دیہڑی دی جائے کہ وہ اپنے گھر کا گزر بسر کر سکے. اور خاص کر کے یہاں جو روڈوں پہ کھلایا جا رہا ہے اس میں زیادہ تر آپ یہ دیکھیں 80% آپ کو یہ جرائم پیشہ افراد ملیں گے، جس کی وجہ سے معاشرہ ہمارا خراب ہوتا جا رہا ہے. تو لہذا بے روزگاری اسی لیے بڑھے کیونکہ لوگ دیکھیں بے روزگار ہے، آپ ان کو روزگار یہ بڑے بڑے ادارے آپ کے کارخانے بنائیں، کوئی ایسی جگہ بنا لے کے اس میں ان کو کا کام سکھائے، ان کو دیہڑی دے، ان سے کام لے اور جاتے وقت ان کو کھانا دے دے اتنا کہ وہ اپنے بچوں کا گزر بسر. بہت اچھی بات، بہت اچھی بات کہی، بالکل یہی رائٹ جی. تھینک یو اوکے جی، اللہ حافظ. تو وہی بات کہ یعنی سماجی خدمت کیوں کی جائے، اس میں بھی ہمارے یہ سارے سوالات کے جواب ہمارے اسی گفتگو میں آ رہے ہیں. تو ایک کال اور لے، کیونکہ یہ سماجی خدمت کا آج ٹاپک ہے تو وہ کالز لگاتار ہیں. السلام علیکم جی، کون اور کہاں سے؟ ہیلو، کال کٹ گئی ہے، نو پرابلم. میرے خیال ان کی کال لگ نہیں رہی ہے، بیچارے کوشش کر رہے ہیں. اور جی ہے کہ مطلب سماجی خدمت اتنے ہزاروں لوگ کر رہے ہیں پاکستان میں، ہر شعبے میں کام ہو رہا ہے، لیکن ہم جڑ کے نہیں کرتے. یعنی جو بڑے ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، ان کے پاس ڈونر بھی ہیں، ان کے پاس کام بھی ہے، ان کے پاس اب وہ واللہ علم جو بھی کر رہے ہیں اچھا برا، وہ ان کا کہنا چاہیے ان کا فیل ہے. لیکن اگر جو لوگ چھوٹے پیمانے پہ کام کر رہے ہیں، جن کو اللہ نے ہدایت دی، جن کا دل چاہتا ہے کرنے کا یہ سب کچھ، تو وہ بڑے لوگ ان کا ہاتھ نہیں پکڑتے. کبھی بھی وہ نہیں چاہتے ہیں کہ جی چھوٹے لوگوں کو بھی ہم ساتھ لے کر چلیں، کیونکہ آپ اکیلے کسی پورے پاکستان کو نہیں کور کر سکتے. اگر آپ اپنا ادارہ لے کے بیٹھیں، کوئی بہت بڑا ادارہ بھی ہے، تو آپ اپنے ارد گرد یا بہت زیادہ اور آگے تک چلے جاتے ہیں، پھر اپنا دوسرا ادارہ بنا لیتے ہیں، لیکن آپ ایک ہی حصے کو کور کر سکتے ہیں نا. بالکل ہے. جب بہت سارے لوگ ہوں گے آپ کے ساتھ تو پھر آپ مطلب ایک دوسرے سے کنیکٹ رہیں گے، ایک دوسرے کے مسائل بھی جان سکتے ہیں، کام بھی کر سکتے ہیں. تو وہ ہم نہیں کرتے. نہیں ہمارا مطمئن نظر نہیں رہا. جی اس پہ ہمارا کوئی فوکس نہیں ہے. بالکل بس صرف یہ ہے کہ میں کام کر رہا ہوں، جیسے میں کام کر رہی ہوں تو میں کر رہی ہوں، مجھے ہی کرنا ہے، مجھے ہی لینا ہے، مجھے ہی سب کچھ کرنا ہے. تو یہاں پر ہم لوگ غلط ہیں. ہمارے یہاں سے لیکن ساری ایک ٹریفک کا دباؤ آ گیا ہے. میں اناؤنس کر دوں کہ
नुमाइश पर या अभी जो मैं अभी जिक्र कर रहा था सी ब्रिज बिल्डिंग के सामने, और यहाँ सीवरेज का पानी काफ़ी मकदार में बाहर आ रहा है, जिस वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है और काफ़ी आहिस्ता आहिस्ता ट्रैफिक वहाँ से, और ट्रैफिक पुलिस वहाँ पर मौजूद है, ट्रैफिक को रवां दवां कर रहे हैं। लेकिन ये कि आप 1915 से रहनुमाई ले सकते हैं, आपको बता सकता है कि किस वक्त कौन सी सड़क। एक अच्छी भी बात आ गई, एक गुड न्यूज़ है सड़क खुलने की। लियाकताबाद अंडरपास नंबर 10 नंबर वाला, और उससे पहले सरशाह सुलेमान रोड पर एक एहतजाज हो रहा था, वो ख़त्म हो गया है और लिहाजा वहाँ पर ट्रैफिक रवां है। आप भी वहाँ से आ सकते हैं और जा सकते हैं। बात आती है कि हम उसी पर एक कॉल ले लेते हैं, फिर उसके बाद फिर आते हैं गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम जी जहाँ में लोग वही अच्छे जी जो काम आते हैं दूसरों के। हाँ आबिद भैया जैसे, बिल्कुल सही कहा आबिद भैया जी। खुशामदीद कहेंगे सुमेरा मैम मुस्कुराहटों के साथ। थैंक यू। और बहुत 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 मुबारकबाद पेश करेंगे जी सुमेरा मैम को, सुहेल भाई आपको, थैंक यू। दुनिया भर में जो भी इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको इस काम के लिए चुना। ढेर सारी मुबारक हो। बेशक मुझे कहने दीजिए। जी जी कहिए। क्या कामयाब लोगों को देखना है दुनिया में? आप माइकल टॉप के बानी को ना देखें, बिल्कुल, बल्कि आप टाटा कंपनी के मालिक को ना देखें। आप देखें ना अल्लाह ताला ने जिनको कामयाबी के लिए चुना के इंसानियत के लिए जो काम कर रहे हैं। तो मेरी फैमिली की तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक। ज़ाकल्लाह, कोशिश हो रही है। कहते हैं ना किसमें अल्लाह ताला कहाँ तक हमें कामयाब करता है। जी है क्या बात है, चुने हुए लोग, चुने हुए। चल भाई, खाने पर बात कहाँ चली गई है? और खाने पे बात करते हुए मैं 2 लाइनों में सिर्फ ये कहूंगा कि दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। अगर कोई नशा करता है तो उसका भी पेट है सुहेल भाई। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है। खाना मिल जाता है ना, नहीं, नो डाउट का बंदा है वो। लेकिन हमें इन चीजों बाकायदा उनकी शेल्टर होम बनाए जाए, उनको रिस्टोर किया जाए, उनकी हालत अच्छी की जाए। हमारे अपनी समाजी ताउन से सरकार के ऊपर हर चीज न डालें। शहर में रहता हूँ, हाँ मैं तो उस शहर में रहता हूँ जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे कोई भूखा नहीं सो सकता। ये तो कमाल की बात है, मनफी चीज नहीं है, मस्बत चीज है। और कोई खा लेता है सड़क पे तो कोई बात नहीं। जी जी, नो डाउट। सिर्फ खाने पे और सिर्फ इस पर काम बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर पाकिस्तान को अवार्ड मिले ना किसी चीज पे, हाँ मैं सुमेरा मैम को मुखातिब करते हुए कहूंगा कि हमें किसी चीज पे अवार्ड मिलेगा ना, ये फलाही काम पे मिलेगा। ये जो हम इस तरह काम करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, पड़ोसी का ख्याल करते हैं, रमजान आ जाए, छोटे बड़े दिन आ जाए, काम करते हैं। और सुहेल भाई हालात बहुत खराब हैं, बड़े मामला डेंजर है, लोगों का गुजर बसर मुश्किल है। ये तो आप लोगों की मेहरबानी है, सुमेरा मैम जैसे लोग हैं अभी दुनिया में, पाकिस्तान में, कि लोग एक दूसरे की मदद करते हैं, वरना बच्चों को तालीम थोड़ी दे सकते हैं हम लोग। अभी मैंने जब बच्चों की तालीम के लिए घूम रहा था ना, मैं सिर्फ खाने की बात नहीं है, तो मुझे कितने सारे इदारे मिले सुहेल भाई जो बच्चों को सिर्फ पैसे लेते हैं नाम के। 120 रुपए फीस है। अभी एक मिला है मुझे, स्कूल हमारे घर के करीब है, मैं आपको विजिट भी कराऊंगा। 120 रुपए फीस है, नहीं दे सकते कोई मसला नहीं, लेकिन फीस ये कि आपको फ्री में ना लगे। अच्छा, इतनी बेहतरीन तालीम है, सोशल वर्क दे रहे हैं, IT सिखा रहे हैं बच्चों को, और घर बैठे सारे हुनर दे रहे हैं। देखिए भलाई काम है, आप लोगों की मेहरबानी है ये। हाँ जी बिल्कुल है भाई, हो रहा है। सिर्फ खाना नहीं खिलाया जा रहा है, इंसान भी बनाया जा रहा है। और ये फलाई काम जो सैलानी वगैरह इतने बड़े बड़े नाम है, ये लोग बच्चों को हुनर भी सिखा रहे हैं, कारखाने भी खोले हैं, फैक्ट्रियां खोली भी है, ये लोगों को हुनर भी सिखा रहे हैं, काम भी दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। बेहतरीन काम हो रहा है। मैं तो कहूंगा कि आप ये मुझे बताएं, जो मेरा सवाल है, क्योंकि सुहेल भाई एक प्रोग्राम आपने ऐसा करना है जब मेहमान आए तो मेहमान पर बात की जाए, गुस्ताख ना बने। तो मेरा मैम मुझे ये बताइएगा कि आपको क्या चीज पुश करती है? क्योंकि 9 to 5 कोई जिंदगी थोड़ी है। आखिर के लिए जमा करना है, हमें भी करना है। आप लोग आगे निकल गए, हमें भी बताइए, हम भी अपने अम्मी अब्बू के लिए साले सवाब का जरिया बिल्कुल करती है। बिल्कुल सही। आपको बहुत ज्यादा मनफी प्रोपेगेंडा भी सहना पड़ता होगा कि ये लोग अपने लिए करते हैं, ये लोग क्यों करते हैं, ये लोग अपनी जेब भरते हैं। जी बिल्कुल। तो मुझे बताइए क्या चीज पुश करती है? मैं आज इसी के बगैर जाऊंगा नहीं, या तो सुहेल भाई मेरी बात मुकम्मल हो। यानी क्या चीज ऐसी है जो आपको कहती है कि ये फलाई काम किए जाने? मैं रेडियो पे सुनना चाहूंगा सुहेल भाई, मैं बिल्कुल सुनना चाहूंगा। मैं आपकी कॉल कटने के बाद हम इस पर आते हैं, राइट? बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू भैया, आप लोगों को बहुत ओके सुनिएगा लोग। हम उसी पे ये सारी बात उन्होंने आबिद भैया ने उठाई है,
وہ کہہ رہے ہیں کہ ریڈیو پہ ہم سنیں گے, تو آپ ہمیں کیا چیز پش کرتی ہے, ہاں کیا ہمیں انسپائر کیا کیا؟ مجھے پش یہ کرتی ہے کہ جب ان کے دل سے دعا نکلتی ہے, ان کا چہرہ مسکراتا ہوا میں دیکھتی ہوں, دوسروں کو پرسکون پانا, مجھے سکون ملتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ میں نے وہ کر لیا شاید جو اللہ چاہتا ہے, بس مجھے لگتا ہے اللہ راضی ہو رہا ہے, تو میں وہ کام کرتی ہوں. بہت ہی عمدہ بات کہہ دی آپ نے, یہ تو بڑی عمدہ اور بڑی جلدی سے یہ سب سمیٹ دی سے بہت ساری چیزیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو. جی میں سن رہا ہوں آپ کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ تک ہماری آواز نہیں جا رہی. سہیل بھائی آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے, میری آواز کلیئر ہے؟ آپ کی آواز کلیئر ہے بالکل. جو ہے نا پسندیدہ ٹاپک ہے لوگوں کا, وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کیسے انسپریشن ملے, ہم لوگوں کی خدمت کرنے کو کیسے آئیں. تو ایک کال پھر لے لیتے ہیں, بیچاروں کا جن کی باتیں بھی ہو جائیں, کچھ سن ہی لیں ان سے. السلام علیکم جی, کون اور کہاں سے؟ ہیلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سہیل بھائی آپ کے مہمان کو باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی باجی بہت شکریہ آپ آئیں, اور سہیل بھائی آپ کا بھی شکریہ کہ بڑا اچھا ٹاپک آپ نے رکھا. تھینک یو. تو باجی ایک بات آپ کی بہت اچھی لگی جی کہ یہ جتنے ادارے ہیں فلاحی ادارے مل کے کام کیوں نہیں کرتے. ہاں تو کبھی باجی آپ سے میرا سوال ہے, کبھی آپ نے کوشش کی ہے کسی کے ساتھ کہ آپ میرے ساتھ مل کے کام کرو؟ دیکھیں مل کے کام کرنے کا جہاں تک تعلق ہے نا, آپ ایک اسٹیپ لیتے ہیں, اگر وہاں سے آپ کو کوئی اچھا رسپانس ملتا ہے تو آپ آگے بڑھتے ہیں. مجھے پچھلے 2 سال پہلے کی بات ہے, مجھے ایک کسی کی کال آئی, میں میٹرو پہ انٹرویو دے کے نیچے اتری تھی, مجھے کال آئی, انہوں نے مجھے کہا کہ میم ابھی ہم نے آپ کا انٹرویو سنا ہے تو ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ ہماری بھی مدد کیجیے, کیا آپ ہماری مدد کر سکتی ہیں, لیکن ہم کرسچن ہیں. ہاں میں نے ان سے کہا کہ بیٹا جو بھی آپ بات کر رہے ہیں, ہم انسانیت کی خدمت کے لیے آئے ہیں, نہ کہ کرسچن, نہ ہندو, نہ مسلمان. نہیں تو انسانوں کے لیے یہ بات ہوئی نا انسانیت. آپ جو ہے آپ انسانیت پہ کام کر رہے ہیں, اور ادارے بھی سارے انسانیت پہ کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ادارے ملتے ہیں. ہاں بات ہے, لیکن سنیے گا لنگر خانوں پہ بات ہو رہی ہے. 1000 لنگر خانوں سے ایک کارخانہ جو ہے نا وہ بہتر ہوتا ہے. بالکل ایک کارخانہ. بالکل دوسری بات یہ اکیلے میں ہر ایک بندہ یہ چاہتا کہ میں اکیلے میں کروں, میں اپنا نام کماؤں. جب تک یہ اپنا نام کمانے والی بات ہوگی نا, تو تب تک جتنا بھی کام کرے نا اس کام کا کوئی ریٹ نہیں ملے گا. بس میں ابھی آپ جواب بھی دلواتے ہیں. بات ہے کہ میرے جتنے سننے والے ہیں کالر ہیں سر, آپ کے ان سے درخواست ہے جو اسپتالوں میں گھروں میں جہاں بھی ہیں, دعاؤں کی درخواست ہے, ان میں اللہ پاک سے دے اور تندرستی دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے بات ہو جاتی ہے, آپ نے بات مکمل کر لیں ہم, تاکہ آپ نے جب ان کو کہا کہ ان کو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, اب میں کیونکہ ہماری بہت ہی چھوٹی آرگنائزیشن تھی, بالکل نئی بنی تھی, 1.5 سال ہوا تھا, تو ہمیں مطلب ہم اتنا نہیں کر سکتے تھے. میں بہت زیادہ, انہوں نے کہا ہمیں راشن چاہیے, 25 دسمبر آ رہی ہے, اور ہم بھی کچھ اپنا جس طرح آپ کرتے ہیں تہواروں پر, ہماری بھی عید ہے, تو آپ ہماری ہیلپ کیجیے, ہونا چاہیے. تو میں نے کہا اب میرے پاس صرف 20 راشن کے پیسے تھے. 20 جی, اور ان کو چاہیے تھے کوئی 35-40 راشن. انہوں نے کہا آپ پلیز یہ کر دیجئے. تو میں نے سوچا چلیں ٹھیک ہے میں ٹرائی کرتی ہوں. میں نے کہا چلیں جو دوسرے ادارے ہیں میں وہاں جاتی ہوں, اور ان سے جا کے کہوں گی کہ آپ اتنے راشن بانٹتے ہیں, آپ 10-12 مجھے دے دیجئے. ٹھیک ہے. اب میں نام نہیں لوں گی یہاں پر, میں اس ادارے میں گئی ہوں, خود گئی ہوں, اور جا کے میں نے ان سے کہا کہ ان سے ریکویسٹ کی کہ سر آپ اتنے لوگوں کو دیتے ہیں, آپ مجھے 10-12 دے دیں, میرا یہ ہے, میری یہ NGO ہے, اور یہ میرا NIC رکھ لیجئے, میں آپ کو لیٹر لکھ کے دے دیتی ہوں. اب انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ لکھ کے چلے جائیے. کوئی جواب نہیں دیا انہوں نے مجھے, کوئی جواب نہیں دیا. 2 مرتبہ میں نے چکر لگایا, پھر میں دوسرے بڑے ادارے میں گئی ہوں, میں یہ کراچی کے بڑے اداروں کی بات کر رہی ہوں. جب میں دوسری جگہ گئی ہوں, ان کو بھی میں نے کہا آپ دیکھیں مجھے اتنے راشن دے دیجئے, میں جس جگہ جا کر یہ راشن دوں گی, میں ان سب لوگوں کے آپ کو NIC لا کے دوں گی, جس کو بھی دوں گی, اور میں ان کو بتاؤں گی بھی کہ آپ نے بھی مدد کی ہے, آپ نے میرے ساتھ تعاون کیا ہے, اور آپ تک پہنچائی ہیں چیزیں. تو نہیں دی کسی نے بھی. جی نہیں دیا. وجہ اس کے میں بتاتا ہوں, مجھے جو وجہ موٹی سی سمجھ میں آئی ہے, ہو سکتا ہے اس کے جو NGO کے جو روح رواں ہیں, یا جو لوگ اس کو چلا رہے ہیں خدمت کے حوالے سے, ان کے ذہن میں یہ بات نہ ہو, وہ خدمت کے اس میں ہوں, اور آپ اگر ان سے براہ راست وہاں پر جو نوکری کرتے ہیں نا, ان کی روح میں وہ سماجی خدمت نہیں ہوتی, نوکریاں کرنے آتے ہیں. یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. جب تک سماجی کسی بھی تنظیم میں کسی شخص کو ایسے کو مت انٹر کیا جائے کہ جو صرف نوکری
9 to 5 की निपटा कर जाता हो, क्या जरूरत है वो अब वो उससे का मुझे भाग दौड़ करनी पड़ेगी, ये भाग उसको कह के फिर इनको बुलवा के फिर मुझे हमें हमारी तो वैसे भी नौकरी फिर भी हम गए, हम 20-25 राशन लेकर हम हैदराबाद गए और जो लोकल ट्रांसपोर्ट है उसमें बैठ कर गए, क्योंकि हमारे पास नहीं था इतना बजट, लेकिन हमने उनकी हेल्प की की और जितना थी उतनी कर दी, जितनी थी उतनी कर दी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप और आपकी कैसी हैं? जी पूछ रहे हैं आपको भी खैरियत से? जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी हम जी कहिए कौन और कहाँ से, अगर आप तारुफ करा दें। मानसेरे से बात कर रही हूँ। मानसेरे से, बहुत दूर से, ओहो बड़ी बात है। आप प्रोग्राम यकीनन देख रही होंगी। जी सुन रही हूँ। अच्छा सुन रही हैं, बड़ी बात है। तो हमारी नशरियात बहुत दूर तक सुनी जाती हैं, तो हमें इमदाद बाहमी चाहे मानसेरा हो चाहे कराची हो, हर जगह सोशल वर्क जारी रखना चाहिए। ये आज हमारी बात हो रही है, जी बिल्कुल कोशिश कीजिएगा, ठीक है जी। राइट, कोई सवाल हो, कोई बात पूछना चाहे तो हम हाजिर हैं। राइट, थैंक यू जी। अगर कोई सवाल, कोई बात पूछना चाहती हैं, जी पूछिए। मैं आपसे तो ये बात करना चाहती हूँ कि आपके इन अदारों में भी हूँ, उन अदारों में भी, और आज तक कोई अदारा किसी की मदद नहीं कर। अल्लाह रहम करे। ऐसा आज से मैंने तकरीबन 8-10 दिन पहले मेरे बच्चों की बड़ी तबीयत खराब थी, तो मैं गई हूँ वहीं अदारे में, तो मैंने उन्हें बोला कि मेरे बच्चों की तबीयत ठीक नहीं है, इस तरह उन्हें दवाइयों की जरूरत है, तो वो कहते हैं कि आप यहाँ से अपने बच्चे लिख के दे दें, डॉक्टर ने दवा को दी, हम आपको दवाई के लिए पैसे दे देंगे। अच्छा, तो वो पर्ची जहाँ की थी वहीं पड़ी हुई है, अभी तक उन्होंने इतना नहीं। कोशिश कीजिएगा, मैं आप लोगों को तरकीब दूंगा, या मैं आपकी रहनुमाई करना चाहूँगा कि हमारा पाकिस्तान का जो एक बड़ा इदारा है, हिलाल अहमद सोसाइटी, वहाँ मानसेरा में उसका दफ्तर है, वो मेरे इल्म में है, तो वहाँ पर बड़ी सेवाजी खिदमत होती है। आप वहाँ रुजू ज़रूर कीजिएगा, इंशाल्लाह आपकी को ज़रूर हेल्प मिलेगी, इंशाल्लाह। थैंक यू जी, जज़ाकल्लाह, थैंक यू। तो लोग हमारी बड़े दूर से सुनने वाले होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बात तो वहाँ तक पहुँच रही है। मैं वही कहता हूँ, अभी जैसे मानसेरा एक छोटी जगह, कराची में तो ये नेटवर्क बड़े हैं, और बड़ी तादाद में लोग हेल्पिंग हैंड्स जो है वो मौजूद है। लेकिन चूंकि हमारे उन इलाकों में जहाँ पसमानदा इलाके हैं, या गांव हैं, या देहात हैं, हम उनमें वो तमाम समाजी खिदमात अंजाम नहीं देते। कभी कुछ मैंने 15-16 ऐसे गाँवों का मुतालिया किया, और उनके बारे में मैंने देखे भी व्लॉग्स कि कमाल। वो रसूलपुर भी बड़ा शानदार गाँव मैंने देखा। कई एक ऐसे गाँव देखे, मॉडल विलेज, जहाँ सिगरेट भी नहीं मिलती। उनकी आपस में जो तंजीम थी उसने तय कर लिया कि यहाँ पर ना जहेज लिया जाएगा उस गांव में, और ना ही वहाँ पर सिगरेट बिक सकती है। तो अब आप अंदाज़ा करें, अगर सब मिल करके ये तय कर ले तो कितना आसान हो जाए वहाँ ज़िंदगी। और उनकी गलियाँ इतनी खूबसूरत, उन्हें ज़रूरत नहीं शहर भागने की, क्योंकि ज़िंदगी वहाँ शहरी ज़िंदगी से ज़्यादा पुरसकून है, अपने लोगों में रह रहे हैं। हम अपने गाँवों की हालत खुद मिलकर अच्छे कर सकते हैं, खूबसूरत कर सकते हैं, तो उसके बाद हमें ज़रूरत नहीं रहती भगदड़ मचाने की। हमारे रोज़गार भी अच्छे हो सकते हैं। अच्छा, रोज़गार के मामले में भी समाजी खिदमत आती है इसमें, कि रोज़गार की ज़राए बढ़ाई जाए, उस पर सर जोड़ कर बैठा जाए। तो उस पर से थोड़ी सी आप रोशनी डालिएगा। तब तक मैं लेता हूँ कि कुछ अगर वो आए हुए हैं कमेंट्स वगैरह, तो हम उनके भी जवाब देंगे। जी, हम चाहेंगे आपकी तरफ। मैंने कहा वो रोजगार के हवाले से, रोजगार हम कैसे ठीक करें, समाजी खिदमत में रोजगार हम को बेहतर करेंगे। जी, क्योंकि हम लोग ये काम कर रहे हैं, तो मुझे थोड़ी सी इसके बारे में मालूमात है रोजगार के हवाले से, कि कुछ ऐसे इदारे भी हैं जो रोजगार भी फराहम कर रहे हैं। किसी को कोई ठेला दिलवा दिया है, कोई स्टॉल दिलवा दिया है। बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन होता ही है कि बहुत सारे लोग उसको थोड़े दिन चलाते हैं और उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। सारा सामान बेच के गायब हो जाते हैं। तो मतलब खुद इंसान जब तक सही नहीं होगा उस वक्त तक कुछ नहीं हो सकता, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी हमें वो चीज़ें बर्बाद नहीं करनी, बल्कि वो सारी चीज़ें लेकर के इस्तेमाल करनी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? वालेकुम सलाम। मैं मैम को भी सलाम कहती हूँ। मैम बहुत अच्छी, मैं
सर मैं आपका प्रोग्राम जरूर सुनती हूँ, जब मेहमान को लाते हैं बहुत तवज्जो से सुनती हूँ। जज़ाकल्लाह। अभी मैडम ने कहा मेरा बेटा नहीं रहा है इतने साल का, अब मैं उससे आई हूँ। मैडम जो दुखी होते हैं वो इदारों की तरफ आते हैं। मेरा ये मतलब है जो ये बेचारे, आपने अभी जिक्र करा था हीरोइनचियों का, अब ये हीरोइनचियों रात भर ना जमा करते हैं, मंजिलों में जाते हैं, वो जो तार होते हैं ना इनको अपनी जान की भी परवाह नहीं होती, और तार निकाल लेते हैं। फिर जो फ्लैट में रहने वाले हैं ना वो बहुत परेशान हो जाते हैं। जी जी जी, उनकी लाइफ ये होता है गई भी है जी दुरुस्त। मैं आप मैडम आपने भी हीरोइनचियों का बोला है ना, जी जी, तो मेरा मतलब ये जब उनके माँ बाप होते हैं तो उस बच्चे को संभाल के रखते, वो चोरी करे कुछ भी करे, जब वो नहीं रहते हैं ना, तो मेरा मतलब ये इन इदारों को इनको संभाले, ये चोरी करते, पब्लिक को परेशान करते, तार ले जाते निकाल के लाइट के, वो अपनी जान की भी परवाह नहीं करते। जी जी जी, मेरा यही है। मैंने जब मैडम इस पे बात कर रही है तो मैं थोड़ी और आगे बात बढ़ा दूं। जी कहिए। तो मेरा मतलब ये आवाम बहुत परेशान हो जाती है और पुलिस वाले इनको लेके नहीं जाते। अब आवाम इनको मारती नहीं है, ये आपे में नहीं रहते, कुछ नहीं रहते जी। तो ये मैडम बताइए ये हल कैसे होगा? ठीक है ठीक है, इस पे बात करते हैं, राइट, इंशाल्लाह। रेडियो में आप सुन रही हूँ, अल्लाह आपको थैंक यू, सुकून दे, आमीन, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। देखिए बिल्कुल, इस असल में इसका हल कुछ नहीं है, इसलिए नहीं है जब तक हम अपनी जिम्मेदारी नहीं कबूल करेंगे कुछ नहीं हो सकता। मतलब एक माँ जब बच्चा बड़ा हो जाता है ना 12-14 साल का, तब वो ध्यान देती है कि ये तो उन लड़कों में बैठ रहा है। जब वो छोटा होता है तो वो बेफिक्र होती है। सोबत के असरात, तो सोबत का तो आपको माँ बाप को पहले दिन से नजर रखनी है, अपने बच्चों पर तरबियत करनी है, और उसके लिए माँ को खुद भी अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पे अगर मैं पान खा रही हूँ और मैं खा रही हूँ, मुझे पता है ये नुकसानदेह है, अब जब मेरा बच्चा खा रहा है तो मैं मना नहीं कर सकती उसको। तो इस तरह का कुछ माहौल हो गया है। तो ये हीरोइनची कोई पैदाइशी नहीं होते बेचारे वो, और ना ही हीरोइनची कोई खुदा ना खास्ता कोई बहुत बुरी शय है इस दुनिया में, वो भी अल्लाह के बनाए हुए इंसान है। लेकिन होता ये है कि उनकी तरबियत में कमी आ जाती है, उनको सही माहौल नहीं मिल पाता। लेकिन अब जब के इतने सारे हीरोइनची हो गए तो मैं समझती हूँ कि इस पर हुकूमत को भी काम करना चाहिए, समाजी इदारों को भी काम करना चाहिए। पहले हमें अपने चीज़ों को दुरुस्त करना है, फिर उसके बाद हम आगे काम कर सकते हैं। उनकी बहाली, जी उनकी बहाली बहुत ज़रूरी है, और बहाली के लिए उनको कुछ एक मखसूस इलाके में, क्योंकि उनको अगर आप छोड़ देंगे फिर दोबारा ठीक करके फिर वहीं उनको एक मखसूस इलाके में रखा जाए, वहाँ उनसे काम लिया जाए और उनकी यानी उनको पहले रिहैब किया जाए, पूरा उनको बहाल किया जाए, उसके बाद उनसे काम लिए जाए, और वो काम में जब लग जाएंगे तो फिर वो भूल चुके सारे और बाहर जाने ना पकड़ के, जैसे शेल्टर होम होते हैं इस तरह से पूरे हीरोइनचियों को ले जाकर माशरे में ना लौटाए नहीं, वहाँ रखें और वहीं पर उनको तालीम देना चाहें, उनको आप काम करवाएं उनसे, उनको माशरे में ना लौटाएं बिल्कुल, तभी वो जाकर इंशाल्लाह अच्छे इंसान बन सकते हैं वो। क्योंकि हमें कारामत चीजें करनी है ना, जब हम उसको कारामत करेंगे तो कुछ कर सकते हैं। आप देखिए ना जेल के अंदर जो कैदी होता है उससे काम लेते हैं ना, मशक्कत लेते हैं, वो मशक्कत तो वो ज्यादा हैवी होती है, उनसे मशक्कत ना लीजिए, काम करवाया जाए, स्किल सिखाई जाए। मतलब उनको मारना पीटना ये सब फजूल है, नहीं बल्कि उनको सिखाया जाए जी, तरबियत की जाए। एक कॉल और लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद शकील राजा फ्रॉम सरजानी। जनाब अली जी, शकील साहब आपकी आवाज आ गई और आपको भी हमारी आवाज आ गई यकीनन। जी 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 बिल्कुल आ गई सर, मैंने आपके प्रोग्राम में फर्स्ट टाइम कॉल की है, प्रोग्राम में सुन रहा हूँ, बहुत जबरदस्त प्रोग्राम है। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करूंगा कि आपने इतनी अच्छी हमारी बहन को बुलाया जो कि फलाई से ताल्लुक रखती है। जज़ाकल्लाह मेरे भैया, थैंक यू। ना तो मैं इनको मैम कहूंगा, ना मैं इनको मैडम कहूंगा जी, मैं इनको बहन कहूंगा। मेरी बहन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। हाँ, बात ये है जी कि फलाई काम करने के लिए, तो समाजी काम करने के लिए आपको किसी फलसफे की जरूरत नहीं पड़ती, बस आपके दिल में खौफ खुदा होना चाहिए। अच्छी बात है, अच्छी बात है, बहुत उम्दा बात। ये खौफ खुदा होगा ना सोहेल भाई, तो आप ऑटोमेटिकली जो है ना वो समाजी काम करेंगे, फलाई काम करेंगे। कितनी अच्छी बात कही है। और आबिद अमीर भाई की बात से मैं 100% इत्तेफाक करूंगा कि देखें कोई मुझ जैसा बंदा भी सड़क पर जा रहा है, जेब में कुछ भी नहीं है, बेरोजगार है, अगर वो सड़क पे कहीं उसको खाना मिल रहा है तो मैं समझता हूँ कि ये
اس کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے نا بڑی نعمت ہے. ہاں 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 بالکل ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا کام ہے اگر لوگوں کو کھانا دے رہے. دیکھو کھانے والے جو کھانا کھلا رہے ہیں نا وہ صرف اللہ کو دیکھ رہا ہے, وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ یہاں پہ جرائم پیشہ لوگ بھی آ رہے ہیں یا پیٹ بھرے لوگ بھی آ رہے ہیں. آپ کی نیت ہے اللہ کو راضی کرنے کی. بالکل ہے, درست. ٹھیک ہے, تو ان کی کال میرے خیال. ہلو جی ہلو جی کہیے, ہم سن رہے ہیں. تو میں تو آپ ہلو جی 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 ہلو. ہاں تو میں تو جو ہے نا یہ چیز کو بھائی بہتر سمجھتا ہوں. اور باقی جو ہے اللہ تعالیٰ سہیل بھائی آپ کو بہت خوش رکھے. آمین. بہت زبردست پروگرام ہے آپ کا, بہت زبردست پروگرام ہے. جی اور میری بہن کو اللہ تعالیٰ مزید کامیابیوں سے ہمکنار کرے میری بہن. آمین آمین آمین. سنتے رہیے گا ہمارا پروگرام. ٹھیک ہے, مہربانی. تھینک یو, اللہ حافظ. ہر پیر منگل اور بدھ کو سیکھو سکھاؤ ہم پیش کرتے ہیں. اب یہاں آ گئے کچھ کمنٹس, وہ بھی ہم ساتھ ساتھ کہتے چلیں. ہم نے آج بہت ساری باتیں سوشل ورک پر کافی ساری کر ڈالی ہیں. یہاں شہزاد کھرل صاحب ہیں, بہت دور سے ہیں اور وہ لیا سے ہیں. ان کی طرف سے السلام علیکم آیا. وعلیکم السلام, نائس شو, تھینک یو. اور کاشف علی ملک بھیا ہمارے بہت اچھے عمدہ, السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سہیل بھائی؟ خوش آمدید آپ کو. اور ہمارے مہمان خصوصی کو آداب, آپ کو انہوں نے آداب عرض کہا. اور یہاں پر ہے ایک سہیل بھائی, ایک سماجی شخصیت کو ہمیں بھی ہمارا سلام پہنچا دیں. عابد امیر بھیا کی بات ہے اور بہترین موضوع کا انتخاب کیا ہے. اور بات آ رہی ہے عابد امیر بھیا کے. دوسرا ہے سماجی ورکر جو ہوتے ہیں ان کو تنقید کا بڑا سامنا کرنا پڑتا ہے. منفی پروپیگنڈا بھی بڑا ہوتا ہے. اور کیونکہ اللہ کی رضا کا والا کام ہے, شیطان نے تو حرکت میں آنا ہی ہے. سہیل بھائی بالکل ہے, یہ سب کچھ ہے لیکن کام چھوڑنا نہیں ہے. جہاں زیب جب مسٹر جہاں زیب ہیں یہاں پر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام بھیا. سہیل بھائی جب دکھاوا ختم ہو جائے گا تو سب صحیح ہو جائے گا. سب دکھاوا ہے, ہر ایک بندہ بس دوسرے کو کاٹنے کے چکر میں. نہیں ایسا نہیں ہے کاٹنے کے چکر میں, کہ کوشش یہ ہے کہ سب مل کر کے کام کر رہے ہیں. جبھی تو آج انسانیت تھوڑی بہت باقی ہے. ایک کال اور لیتے ہیں, کسی کی بات اور سنتے ہیں. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی سہیل بیٹا خوش رہو, آباد رہو, سلامت رہو. وعلیکم السلام. مسز علی ہیں جی, مجھے یقین ہے. پہچان گئے میرے میں آپ کی آواز پہچان لیتا ہوں. جی جی ہاں میرے پیارے بیٹے, اتنے اچھے پروگرام, اچھے مطلب آپ مہمان لاتے ہو جی. کہ ہم تو آپ کو بس کیا کہیں یہی کہہ سکتے ہیں کہ مجاہد اعظم ہو گئے ہو آپ. بڑی بات, اللہ پاک قبول کر لے, اللہ تعالیٰ قبول کر لے. مجاہد اعظم ہو گئے. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے آج کی شہادت جلد سے جلد نصیب کرے. آمین. تمام اہل و عیال پر رحمت نازل کرے اور روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جلد جان حاضری میرا سلام پیش کرے. بے شک. یہ جو میری اتنی پیاری سی بیٹی آئی ہے نا, اس کے لیے بھی یہی دعائیں دونوں جو آپ کو. آمین آمین. اللہ حج کی شہادت نصیب کرے, اللہ روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب کرے, اور حقوق العباد کے اندر ان کے درجات بہت بلند عطا فرمائے. اللہ اپنی امان میں رکھے میری بیٹی. خوش رہو, آباد رہو, اتنا اچھا کام کر رہی ہو کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے سوائے دعا کے. اللہ ایمان کی دولت کے ساتھ وہ ہے کہ ہمیشہ خوش رہو, آباد رہو, سلامت رہو. اللہ اپنی خاص رحمتوں دعاؤں کی ضرورت. وعلیکم السلام. یہ ہمارے لیے انرجی کا باعث ہوتی ہیں یہ دعائیں. یہ دعائیں تو ہیں جو ہمیں آگے بڑھنے کی ہمت دیتی ہیں, حوصلہ دیتی ہیں. یعنی اچھا ابھی آتی ہے بات, ابھی ہم نے یہ بھی طے کر لیا کہ کیوں ہم نے کیا شروع کیا اور کیسے ہم یہ انجام دیتے ہیں. ان ساری باتوں کو ہم لے کر چل رہے ہیں. ایک آدھ کال اور لیتے تاکہ سماجی خدمت پوری ہو جائے, کیونکہ سننا بھی ایک سماجی. السلام علیکم جی, کون اور کہاں سے؟ السلام علیکم. میرا مطلب یہ نہیں تھا, میڈم ابھی بول رہی ہے کہ ماں باپ کو میں یہ نہیں اچھے اچھے گھرانے کے لوگ ہوتے ہیں اس لائن پہ آ جاتے ہیں تو یہ کیسے بچیں گے. اور ایک یہ بات ہے میڈم, اللہ جو ہم سے کام لے گا ہم اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. وہ ہمیں جانتا ہے بہتر, وہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کام لینا چاہتا ہے. اصل بات کسی کو کھانا کھلانا چاہتا ہے, کیا کسی کی مدد کرنا چاہتا ہے. ابھی میں نے ہینا کا انٹرویو سنا, وہ یہی کہہ رہی ہے اللہ ہم سے کیا کام لینا چاہتا ہے ہم نہیں جانتے, ہمیں پل بھر کا آگے کا پتہ نہیں ہوتا. بالکل یہی ہے.
یہ اس میں شک تو نہیں. میرا مطلب یہ میڈم میری بات آپ کو بری لگی ہے تو میں سوری مانگنا چاہتی ہوں. بالکل نہیں قطن نہیں بالکل نہیں بری لگی. آپ نے اچھا کیا, آپ نے ایک بات بتائی, ایک ٹاپک اٹھایا اور ہمیں بھی بولنے کا موقع ملا, اس لیے بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری توجہ دلائی اس طرف. جی اصل میں میڈم یہ بات ہے 3-4 دفعہ سے نا ہمارے بندے کے نا سال لے جاتے ہیں, اور وہ رات ہے نا وہ کہہ رہا ہے بجلی والا کہہ رہا ہے یہ 1000 کی بکتی ہے. اب یہ نہیں دیکھتے وہ گھر میں جو رہنے والا ہے اس کے پاس پیسے ہے نہیں ہے اور وہ کتنا پریشان ہے. جی بالکل دراصل وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوتا, اس لیے وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر وہ تار کاٹنے چڑھ جاتا ہے. تو جب ایک انسان اپنے ہوش و حواس میں نہیں, ہم اسے کچھ نہیں کہہ سکتے. تو میڈم یہ تو کہہ رہی ہوں اللہ تعالیٰ ایک دفعہ جان دیکھتا ہے, اور جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی کتنی سنبھال کے رکھتے ہیں, کتنی کیئر کرتے ہیں, کتنی دعائیں مانگتے ہیں. تو یہ بیچارے اپنے آپ کو کیوں نہیں سنبھالتے؟ میں ان کو دیکھتی ہوں مجھے بڑا ترس آتا ہے. بالکل ہے. ادھر آتے بیچارے کھا لیتے ہیں الٹا سیدھا, یقین کریں رسپیکٹ نکل جاتی ہے, چیزوں کی زمینیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں یہ وہ کھا لیتے ہیں. ہاں بے بسی ہے. یہ بھی تو مسلمان ہے بیچارے, انسان ہے. انسان ہے. بالکل. آپ دعا کیجیے ان لوگوں کے لیے, آپ کی دعائیں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کسی کی بھی دعا سن سکتا ہے. آپ دعا کیجیے. میں بہت دعائیں کرتی ہوں ان کے لیے, میں بہت دعائیں کرتی ہوں. میں کہتی ہوں اللہ یہ کس ماں باپ کے بچے ہیں, ان کو اللہ یہ دعا کریں ان کے لیے, یہ کریں, یہ نشے میں پڑ رہے, ان کو اپنے آپے کا بھی ہوش نہیں ہوتا. بالکل اس میں شک نہیں. بس تھینک یو. بس خوش رہے, اللہ آپ کے بیٹے کو درجے دے وہاں کا. اب دکھی انسان وہی جانتا ہے جن کے والدین نہیں ہوتے, وہی باتیں کرتے ہیں. انسان کی قدر وہی جانتا ہے میڈم. جیسے آپ نے ابھی بات کری اپنے صاحبزادے کی, تو میں آپ سے معافی چاہتی ہوں چھوٹی بندی. نہیں آپ نے بالکل صحیح کہا, نہیں معافی کی قطعی ضرورت نہیں. ہم نے اس پہ کوئی ایسا وہ نہیں رکھا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. خوش رہے, مسکراتی رہے, ہنستی رہے, اور جو سب کے ساتھ ہے میڈم بھول کے جیے. آمین. جزاک اللہ. بس اللہ ہی چلاتا ہے ہم سب کو بندوں کو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ دیکھیے کہ لوگ سننا اور کہنا چاہتے ہیں, جو دل کے, ہم کم از کم کسی کا کہا سن لیں. یہ بھی بڑی ایک سماجی خدمت ہے. عام طور پر لوگ کسی کی سنتے نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سن لیجیے, آپ اس کی بات سن لیجیے. ایک کال اور لیتے ہیں, کسی کی کوئی بات اور اچھی آ جائے ہمارے پاس. السلام علیکم جی, کون اور کہاں سے؟ پروگرام کی سیکھ لے گئی. جی حاضر ہے. جی پروگرام کی سیکھ یہ بتائیں ہم کیا کریں, ہمارے لیے نہیں بتایا 9 to 5 والے کس طرح فلائی کام کریں. ہاں اس طرح معاشرے میں بہتری لائیں گے. ہم بندے گئے ہیں جو ہم دماغی طور پر جو یار کمال بنے ہوئے ہیں سیلری کے نام پر, تو یہ بتا کے جائے نا. اچھا یہ بھی کرتے ہیں, چلیں اس پہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. لگا ہماری انسٹیٹیوٹ میں آ کے. جی سیکھو انسٹیٹیوٹ, رائٹ. انشاءاللہ جی. تھینک یو ڈیئر. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ. تو آتے ہیں ہم اپنے پروگرام کی اختتام کی طرف, اور انہوں نے کہا کہ جی کیسے کر لیں, اس میں چھوٹا سا ایک نوٹ اور ہم پھر اختتام لیتے ہیں. آخری ہمارا منٹ ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ بالکل آپ کی بات چھوٹی سی ایک ہو جائے. یہ عابد بھیا نے کہا ہم روزگار میں کیسے بہتری, ہم پارٹ ٹائم اپنے چھوٹے چھوٹے کام کیسے کر سکتے ہیں مل جل کر کے. تو وہ چھوٹی سی ایک ذرا سی رہنمائی دیں تاکہ پھر میں پروگرام کا اختتام کروں. بس اس کے لیے سوشل ورکر جتنے بھی ہیں جو کام کر رہے ہیں, اگر ان کے پاس بجٹ ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کو روزگار پہ کام کرنا چاہیے. ہاں ان کو پارٹ ٹائم لوگوں کو روزگار فراہم کرنا چاہیے, کیونکہ روزگار خود ہی مل کر کے کر لیں, ہم سب مل کر کے. ہاں بالکل. لیکن میں اس حوالے سے ابھی ان کی بات سے ہٹ کے ایک بات کرنا چاہوں گی. کھانے کے حوالے سے جیسے بھی بیچ میں بھی ایک صاحب نے کہا کہ دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام. بے شک آپ کو پتہ ہے, یہ جو ہم کہتے ہیں کراچی میں کوئی بھوکا نہیں رہتا, میں کہتی ہوں دنیا میں کیا کسی بھی نسل میں یا جانور میں انسان میں کوئی بھوکا نہیں سوتا. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, وہ سب بڑا کریم ہے اس کا. جی تو ہمیں فری کھانے کے کھلانے کے میں بھی خلاف ہوں. بالکل جی, بالکل خلاف ہوں اس بات کے. تھینک یو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جزاک اللہ. بہت اچھی باتیں آج آپ سے ہوئی, اور انشاءاللہ پھر کبھی کوئی اور سیشن کریں گے, کیونکہ آپ سماجی خدمت میں مصروف ہیں. یہاں سے ہم لیں گے آپ سے اجازت, اور انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل نئے عنوان اور نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.